हम आप सबको खुश आमदेद कहते हैं यहाँ पे। वेस्ट मैनेजमेंट का हमारा है। थोड़ा सा मैं अपने बारे में बता दूं, मेरा नाम हमीदुल्ला है, मेरे साथ बिलावल ख़ान है और जुल्फ़कार साहब हैं और उसामा है। हम लोग वेस्ट मैनेजमेंट पे काम कर रहे हैं यहाँ पे। हमारे ट्रस्ट का नाम है डॉक्टर अख्तर हमीद ख़ान मेमोरियल ट्रस्ट और उसके अंडर अम्ब्रेला हमने एक बिज़नेस कंपनी बनाई है ई गार्ड के नाम से, इन्वायरमेंट गार्ड। और ये कंपनी गुज़श्ता कोई 12-14 साल से काम कर रही है। डॉक्टर अख्तर हमीद ख़ान ट्रस्ट 23 साल से काम कर रहा है। तो हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर वेस्ट मैनेजमेंट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और पाकिस्तान में नॉर्मली जो वेस्ट मैनेजमेंट है इस पर कोई तवज्जो नहीं देता। इसमें हमारे जितने भी नौजवान हैं वो डिग्रियां लेके उसके बाद नौकरियों की तलाश में होते हैं। पंजाब के अंदर ज़्यादातर टर्किश यहाँ पे काम कर रही हैं जो वो पैसे कमा के लेके जा रहे हैं वेस्ट मैनेजमेंट पे, और सिंध के अंदर चाइनीज़ काम कर रहे हैं और लोअर लेवल पे अफगानी काम कर रहे हैं। हमारा पाकिस्तानी नौजवान काम नहीं कर रहा है, वो डिग्री लेके मेज़ कुर्सी की तलाश में होता है और वो जो है ना काम नहीं कर रहा होता। तो हम ये समझते हैं कि आपका ये ग्रुप जो आया है, और थैंक यू आप लोग आ रहे हैं, तो आपका ये ग्रुप जो आया है तो कम से कम आप लोग जाके कोई एंटरप्रेन्योर बनेंगे, आप लोग बिजनेस करेंगे वेस्ट मैनेजमेंट के अंदर। आप लोगों को जैसे पता है कि रोज़ाना आधा किलो कूड़ा एक बंदा पैदा करता है और एक फैमिली को 3.5 किलो कचरा पैदा करती है। ये कचरा मुसलसल पैदा हो रहा है, लेकिन हमारा कचरा जो है उसमें 3 तरह की चीज़ें होती हैं। एक ग्रीन वेस्ट होता है जिसको आप लोग किचन वेस्ट बोलते हैं, और एक रिसाइकलेबल होता है जिसको आप कबाड़ बोलते हैं, या लोहा तांबा पतरा प्लास्टिक शीशा कागज़, ये सारी चीज़ें होती हैं। और तीसरा रिजेक्ट वेस्ट होता है जिसमें ज़्यादातर पैम्पर हैं, डायपर हैं या सैनिटरी पैड हैं या इस तरह की चीज़ें हैं कि जो उसमें एक बड़ी मिकदार में 15% हो गई हैं इस वक्त। जो एक बड़ा इशू पाकिस्तान में बन रहा है वो ये बन रहा है। तो हमारे लोग जो हैं, आपका जो अपनी यूनिवर्सिटी है वो कूड़े के ऊपर बनी है, आप जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं वो कचरे पे बनी हुई है। और इस्लामिक यूनिवर्सिटी में फिर उन्हें कचरा जब आप लोगों ने निकाला तो फिर इस्लामिक वालों की कचरा वो उसमें यूनिवर्सिटी वो कचरा इस्लामिक यूनिवर्सिटी फिर बनी है उसको, और आजकल नेशनल यूनिवर्सिटी उसके ऊपर बन रही है। तो इस्लामाबाद की जितनी यूनिवर्सिटियाँ हैं वो सारी कचरे के ऊपर बन रही हैं। इस्लामाबाद इतना महंगा सिटी है कि अभी पिछले दिनों उन्होंने एक प्लाट 64 अरब रुपए का सेल किया है, लेकिन साइंटिफिक लैंडफिल साइट डॉक्टर साहब आपको बताएंगे, हमसे ज़्यादा जानते हैं, इन्होंने इंटरनेशनली काफ़ी विजिट किया, ये हमारे रिसोर्स पर्सन रहे हैं। तो जो नेशनल यूनिवर्सिटी है IJP रोड के ऊपर उसमें कचरा भर रहे हैं। तो हमारे यहाँ लैंडफिल साइट इस्लामाबाद सिटी में नहीं है। तो आप लोग अंदाज़ा लगा लें। तो आप जैसे नौजवानों की ज़रूरत है कि पहले इस्लामाबाद को ठीक करें फिर पूरे मुल्क को ठीक करें, हैं। तो जब आप लोग अफसर बनेंगे, बड़े बड़े अफसर बनेंगे, और आप लोग जो मुख्तलिफ जगह पे जाके एनवायरमेंटलिस्ट हैं और आप लोग जाके वहाँ पे काम करेंगे, तो आप लोग ये आइडिया ज़रूर रखेंगे। हम आपसे उम्मीद करेंगे कि आप किसी यूनिवर्सिटी को कचरे से नहीं भरेंगे, हैं। तो इसलिए आप लोगों को विज़िट करा रहे हैं और आप लोगों को दिखा रहे हैं। और दुनिया में साउथ एशिया पूरे में ये मॉडल मौजूद है, इसको कहते हैं IRRC, इंटीग्रेटेड रिसोर्स रिकवरी सेंटर। आप लोग इसको सर्च कर सकते हैं। मालदीव में, वियतनाम में, हम लोग ये बांग्लादेश से सीख के आए हैं। मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर, श्रीलंका में ऐसा मॉडल मौजूद है जो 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 पूरी साउथ एशिया में चल रहा है, और लोग अपने वेस्ट को मैनेजमेंट कर रहे हैं और अपने वेस्ट को वो फार्मली जो है ना उससे प्रोडक्ट बना रहे हैं। आप लोग सर्च कीजिएगा, UNSCAP का मॉडल है, और UN हैबिटेट ने पाकिस्तान में हमारे साथ 2015 में पहला किया है। इसको 8 साल हो गए हैं। अब G15 में पहला किया है, फिर जना गार्डन में, अब B17 में, फिर मर्दान में और फिर सकरन में। तो 5 हमने पहले बनाए थे। इस महीने हम 3 और बना रहे हैं। एक हरीपुर में बना रहे हैं यूनिसेफ के साथ अफगान रेफ्यूजीज़ के लिए, और एक हम बना रहे हैं हज़रों में। वहाँ पे फिलैंथ्रोपिस्ट हैं जो लोग लंदन में रहते हैं, उनका वो गांव है, तो वहाँ पे अपने गांव के लिए वो बनवा रहे हैं। और तीसरा जो हम बना रहे हैं, डॉक्टर अमजद साकिब का नाम आप लोगों ने सुना होगा, अखुवत वाले, उनके साथ उनकी यूनिवर्सिटी है और उनकी यूनिवर्सिटी ने खुद टेक ओवर किया सर। और उनकी यूनिवर्सिटी हमारे साथ अखुवत फाउंडेशन की एक यूनिवर्सिटी है, अखुवत यूनिवर्सिटी कसूर में, लिलियानी में, मुस्तफ़ा आबाद है, वहाँ पे हम उनके साथ काम कर रहे हैं।
تو جو اس کے پروڈکٹ ہیں، اس سے جو گرین ویسٹ ہے اس سے ہم کمپوسٹ بناتے ہیں. ہم لوگ BSF بنا رہے ہیں، بلیک فلائی سولجر، ابھی آپ اندر دیکھیں گے. ہم ورمز بنا رہے ہیں، اس سے مختلف ورمز یہاں پہ کر رہے ہیں، مختلف پلانٹس اس سے پیدا کر رہے ہیں، مختلف اس طریقے سے ہم چیزیں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس میں یہ مختلف پروڈکٹ بن سکتے ہیں جو ریسائکلیبل ہے. وہ سارا انڈسٹری کو چلا جاتا ہے. انڈسٹری کا جو ویسٹ ہے، تو پہلے کسی زمانے میں دبئی سے سونا اسمگل ہو کے آتا تھا، اب انڈسٹری کے لیے ویسٹ اسمگل ہو کے آتا ہے، کیونکہ ہم نے اپنا ویسٹ جو ہے وہ دریاؤں میں ڈال دیا ہے. ہم نے میرین لائف ساری ڈسٹرب کر دی. ہم اتنے اچھے لوگ ہیں کہ ہم نے دریا گندے کر دیے ہیں، ہم نے سمندر گندا کر دیا. ہمارے جو بچے آپ میں سے سمندر کے کنارے گئے ہیں، بیچ سائڈ پہ نہیں بیٹھ سکتے ہیں جا کے. وہاں پہ آپ کو اتنے شاپر ملیں گے کہ آپ کچھووں نے بھی آنا چھوڑ دیا پاکستان. یعنی جو ٹوٹائز ہیں نا، وہ بھی پاکستان نہیں آ رہے ہیں، کیونکہ شاپر میں وہ انڈے نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے نا. تو جو شاپر آپ لوگوں نے پھینکے ہیں، جو ایسے انوائرمنٹل ایشوز بن رہے ہیں پاکستان کے اندر، تو ان ایشوز کو ہم نے سالو کرنا ہے. اور ابھی آپ نے دیکھا کہ ایک بہت بڑا فلڈ آیا اور ہم دنیا میں شور مچا رہے ہیں. تو اس کی ایک کاز جو ہے وہ ویسٹ ہے، کہ ویسٹ کو آپ لوگ آگ لگا دیتے ہیں، ویسٹ کو آپ دریا میں ڈال دیتے ہیں. آپ لوگوں کو ایک ویژن اور دوں کہ یہ جو دریائے سندھ ہے، یہ یہاں سے شروع ہوتا ہے سوات سے اور گوٹکی تک جاتا ہے، سندھ تک جاتا ہے. تو اس کے گرد بھی 100 شہر آباد ہو گئے ہیں، اور ان سارے شہروں نے اپنا ویسٹ بھی دریائے سندھ میں ڈالنا شروع کر دیا. تو اگلے 10 سال میں ہمارے پاس پانی کا بہت بڑا ایشو بنے گا، کیونکہ ہم اس کو نالا لئی بنا دیں گے. جیسے راوی ہم نے گندا کر دیا ہے سارا راوی، آپ لوگ اس کا پانی اب استعمال نہیں کر سکتے ہیں. وہ کئی کلومیٹر تک گندا پانی. ٹھیک ہے نا. تو آپ لوگ جو بچے جن اداروں میں جائیں گے، تو یہ باتیں آپ لوگ ضرور مد نظر رکھیں کہ ہم دریاؤں کو گندا کر رہے ہیں، ہم پلاٹ بھر رہے ہیں، ہم سمندر کو گندا کر رہے ہیں. تو اس کا ایک سادہ سا سولوشن یہ ایک پلانٹ ہے، اور اس پلانٹ پہ اتنی بڑی کاسٹ نہیں ہے. یہ 20 ملین کی کاسٹ ہے، اور یہاں پہ اتنی بڑی انویسٹمنٹ نہیں ہے. تو یہاں تک آپ لوگوں کا اگر کوئی سوال ہو تو آپ لوگ کر لیں، نہیں تو پھر ذوالفقار صاحب آپ کو اس سوسائٹی کے بارے میں اور یہاں کے بارے میں بتائیں گے. آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے؟ یہ میں نے آپ کو ایک عمومی خاکہ دے دیا کہ ہم اس مصیبت میں کیوں پڑے ہوئے ہیں، ہم یہ کیوں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. مطلب ہم نارملی لوگوں کو جا کے کہتے ہیں کہ بھائی صاحب ہم کچرے والے نہیں ہیں، ہمیں سمجھ ہے کہ اس کے امپیکٹ کیا ہیں لوگوں کی زندگیوں پہ. میں آپ کو ایک مثال اور دے دوں کہ ہم نے غریب آبادی میں جا کے اسٹڈی کی، وہاں پہ پتہ چلا کہ 3 سے 4 ہزار روپے واٹر بورن ڈیزیزز پہ لگ جاتے ہیں. ہر 2 مہینے بعد ایک بندہ بیمار ہو جاتا ہے جہاں ویسٹ مینجمنٹ نہیں ہوتی. تو اگر آپ نے اس کا بجٹ ٹھیک نہیں کرنا تو آپ ہیلتھ کا بجٹ بڑھائیں گے. اور ہیلتھ کی پوزیشن آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ جو آپ لوگ اگر میں ڈاکٹر صاحب کو ان لوگوں کو کہوں گا کہ کسی ڈسٹرکٹ کے ہاسپٹل میں آپ لوگوں کو لے کے جائیں اور وہاں آپ دیکھیں لوگوں کے کیا حالات ہیں. ٹھیک ہے نا. تو آپ لوگوں کو سمجھ آئے گی کہ آپ کے 40% بیڈ جو ہیں وہ خالی ہو سکتے ہیں اگر سینیٹیشن کا مسئلہ حل ہو جائے. یعنی آپ کا بجٹ ریڈیوس ہو سکتا ہے. یہ ساری بات جہاں تک کوئی سوال ہے تو آپ لوگ کر لیں، نہیں تو آگے چلیں. دیکھیں ہم اس کو 3 حصوں میں تقسیم کر رہے ہیں. ایک گرین ویسٹ ہے، ایک ریسائکلیبل ہے، اور ایک ریجیکٹ ویسٹ ہے. گرین ویسٹ 60% ہے، اور وہ کچن ویسٹ ہے جو آپ لوگ سبزیاں کھاتے ہیں، پھل کھاتے ہیں، اس کے چھلکے ہیں. یا آپ کا سالن بچ گیا، یا انڈوں کی چھلکے ہو گئے، یا پتی ہو گئی، یہ سادی سی بات ہے، یہ گرین ویسٹ ہے. اور اس سے آپ لوگ کھاد بنا سکتے ہیں. آپ لوگ ابھی دیکھیں گے اسلام آباد کی ساری نرسریوں میں ہماری کھاد سیل ہو رہی ہے. 36 سے زیادہ نرسریوں میں آپ لوگ جائیں گے تو ہریالی نامیاتی مادہ کے نام سے ہماری آپ لوگ اندر ابھی کھاد بھی ہماری دیکھیں گے. ہم نے بلکہ اس مہینے لاسٹ منتھ ڈاکٹر صاحب ہم نے ایک فصل لگائی ہے، گنے کی فصل لگائی ہے، 12 فٹ لمبا گنا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا. اسی طریقے سے ہم نے مکئی لگائی ہے، اسی طریقے سے ہم نے سندھ میں کپاس لگائی ہے، اور ہم نے گندم چکوال میں لگائی ہے. ٹھیک ہے نا. تو ایک تو اس سے ایک کمپوسٹ بن سکتی ہے بڑے آرام سے. جو باقی ریسائکلیبل ہے وہ انڈسٹری کو جا سکتا ہے سارے کا سارا. اگر آپ نے اس کو اکٹھا کر کے پھینک دیا، اصل ایشو جو اس کا ہوتا ہے وہ سیگریگیشن کا ہوتا ہے. تو سیگریگیشن کا پروسیس ہم یہاں پہ کر رہے ہیں.